अस्सलामु अलैकुम। आज का हमारा जो वीडियो है ये हमारा उर्दू अदब की तारीख से एक मौजू लिया गया है जो कि तरक्की पसंद तहरीक है। इससे पहले हिस्ट्री ऑफ उर्दू से यानी उर्दू अदब की तारीख से पहले भी मैं एक वीडियो दे चुकी हूँ जो अलीगढ़ तहरीक और सर सैयद तहरीक है। उर्दू अदब की तारीख से ये हमारा दूसरा वीडियो है। तो आइए हम लोग देखते हैं कि तरक्की पसंद तहरीक क्या है, किसने चलाया और इसकी क्या खूबियाँ हैं, और तरक्की पसंद तहरीक ने उर्दू शायरी को किस तरह मुतासिर किया। सबसे पहले तरक्की पसंद तहरीक क्या है, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई। तो रूमानी तहरीक के हामी अगर अदब के कायल थे तो तरक्की पसंद तहरीक के अलमबरदार बराए ज़िंदगी पर यकीन रखते थे। यानी कि यह वह लोग थे जो आला तालीम हासिल करने के लिए इंग्लैंड गए हुए थे, अपने आला तालीम को हासिल करने के लिए इंग्लैंड गए थे, जिन्होंने वहाँ फ़र्द की आज़ादी को अपनी आँख से देखा था। इनकलाब फ्रांस और इनकलाब रूस के बारे में पूरी मालूमात रखते थे, जमहूरी निज़ाम और इश्तराकी नज़रियात से मुतासिर हो रहे थे। इन नौजवानों ने इंग्लैंड ही में ये तय किया कि हिंदुस्तान जाकर एक ऐसी अंजुमन बनाई जाए जो अदब में नए ख़यालात और नए नज़रियात को फ़रोग़ दे। यानी कि जितने हिंदुस्तान आला तालीम हासिल करने के लिए इंग्लैंड गए हुए थे वो वहाँ के कल्चर को देखे, वहाँ के नएपन को देखे, तो उन्होंने ये सोचा कि हमें भी हिंदुस्तान जाकर एक ऐसी अंजुमन बनानी है जिससे कि हमारे अदब में नए ख़यालात, नए नज़रियात को आगे बढ़ाया जाए। इन नौजवानों ने इंग्लैंड ही में एक अदबी हल्का सा बना लिया, यानी एक ग्रुप सा बना लिया। इस ग्रुप में या इस हल्के में सज्जाद ज़हीर के अलावा मुल्क राज आनंद, ज्योति घोष, प्रमोद सेन गुप्ता और डॉक्टर मोहम्मद दीन तासिर शामिल थे। यानी सज्जाद ज़हीर मेन थे और उसके अलावा और भी कई शायर या फिर कई मुसन्निफ, बहुत सारे लोगों ने इसमें शामिल हुए थे। कुछ ही दिनों बाद ये अदबी हल्का एक अंजुमन में बदल गया और उसका नाम रखा गया हिंदुस्तानी तरक्की पसंदों की अंजुमन, यानी कि तरक्की पसंद तहरीक। सज्जाद ज़हीर ने मुख्तलिफ बैनुल अक़वामी अदीबों से इस अंजुमन की तरक्की के सिलसिले में मशवरे भी किए। ख़त व किताबत के ज़रिए डॉक्टर अशरफ, डॉक्टर मोहम्मद ज़फ़र और उनकी बीवी रशीद जहाँ, अहमद अली वगैरह को अपना हम ख्याल बनाया, यानी कि इस तहरीक को आगे बढ़ाने में, है ना। अब हम लोग देखते हैं कि तरक्की पसंद तहरीक ने उर्दू शायरी को किस तरह मुतासिर किया था। तो तरक्की पसंद तहरीक ने उर्दू शायरी को बड़े गहरे तौर पर मुतासिर किया था। यूँ तो उर्दू शायरी में तरक्की पसंद तहरीक की इब्तिदा से कबल ही तरक्की पसंदाना खजाना शामिल होने लगे थे, जैसे आज़ाद, हाली, इकबाल, चकबिस्त वगैरह ने शायरी को ज़िंदगी और ज़िंदगी के मसाइल से आशना कराया था, यानी कि उनकी परख को हम सबके सामने लाया था। मवाद और हैयत दोनों ही तब्दीलियाँ रोनुमा हो चुकी थी, यानी कि इसको आगे बढ़ाने के लिए उसमें जो मटेरियल थे उनमें भी तब्दीलियाँ आने लगी थी। इन शोरा की रिवायत को तरक्की पसंद शोरा ने आगे बढ़ाया और उसे वसअत दी। तरक्की पसंद शोरा ने गज़ल और नज़्म दोनों को ज़िंदगी के उभरते हुए तकाज़ों का तर्जुमान और अक्कास बनाया। किसने? तरक्की पसंद शोरा ने, यानी उन्होंने गज़ल और नज़्म दोनों को ज़िंदगी के उभरते तकाज़ों यानी कि ज़िंदगी के बदलते ज़मानों के हिसाब से उसे आगे बढ़ाया।
جن ترقی پسند شعراء نے غزل کو وقار بخشا، یعنی کہ جن کے ذریعے شعراء نے غزل کو آگے بڑھایا، ان میں کون کون تھے؟ ان میں جزدی، فراق، فیض احمد فیض، تابان، جانشار اختر، خلیل الرحمن اعظمی خصوصیت کے ساتھ قابل ذکر ہیں۔ ان شعراء نے غزل کو اپنے خیالات و افکار کے اظہار کا ذریعہ بنایا، یعنی ان سبھی شعراء نے غزل کو اپنے خیالات کے حساب سے اپنے آپ میں تبدیلیاں کی۔ ان کا یہ سمجھنا تھا کہ شعر کی مجموعی قدر میں جمالیاتی ذوق اور سماجی افادات دونوں شامل ہیں، اس لیے اچھا شعر وہ ہے جو فن کی معیار پر نہیں بلکہ زندگی کے معیار پر بھی کھرا اترے، یعنی پورا اترے۔ یعنی ان کا کہنا تھا کہ یہ جمالیاتی ذوق کے ساتھ ساتھ سماجی افادات، اس میں غزل میں دونوں چیزیں شامل ہیں، اس لیے ایک اچھا شعر وہ شعر ہوگا جو فن کے معیار سے نہیں، یعنی صرف ایسے ہی صنف کے معیار پہ نہیں بلکہ زندگی کے ہماری زندگی میں بیتنے والے پل کو، یعنی ہماری زندگی کے معیار پر یہ پورا کھرا اترے۔ ترقی پسند تحریک کے زیر اثر نظم کی حیت اور مواد دونوں میں بہت سی نئی چیزیں داخل ہوئیں۔ کب؟ ترقی پسند تحریک کے آنے کے بعد، جیسے آزاد نظم کیا ہے؟ جس میں ردیف اور قافیہ کی قید نہیں ہوتی، یعنی کوئی پابندی نہیں ہوتی ہے۔ معرہ نظم، نثری نظم اور پابند نظم کے تجربے کیے گئے۔ یہ کب ہوا؟ ترقی پسند تحریک کے آنے کے بعد۔ زندگی کے دکھ درد، فرقہ پرستی، نسلی تعصب، انسانی استحصال، سیاسی مسائل اور انقلاب جیسے موضوعات نظموں میں جگہ پانے لگے، یعنی کہ نظم میں بہت ساری تبدیلیاں آئی ترقی پسند تحریک کے آنے کے بعد۔ ادب میں عوام کی قربت بڑھ گئی اور ادب زندگی کی عکاسی اور مستقبل کا ذریعہ بننے لگا۔ ایسے ترقی پسندانہ لب و لہجہ اور انقلاب و اشتراکیت سے لبریز شاعری کرنے والوں میں جوش، فیض، علی سردار جعفری، مخدوم اور مجاز سرپرست رہے ہیں۔ اردو شاعری کے قدیم رسمی اسلوب، موضوع اور تکنیک کے خلاف یہ تحریک بے شک ترقی پسند تھی، لیکن مخصوص سیاسی نظریہ کی تبلیغ، اخلاقی قدروں کی پامالی اور جیسے رجحانات کی بے اعتدالی کو اس کو پنپنے نہیں دیا اور اردو شاعری میں ایک عظیم روایت نہ بن سکی، یعنی کہ اس میں کچھ خامیوں کی وجہ سے اردو شاعری میں ایک عظیم روایت نہ بن سکی اور 1947 عیسوی تک ایک فعال تحریک کی حیثیت سے یا دھیرے دھیرے ختم ہو گئی اور اردو غزل اور نظم کی روایت نے اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ تو یہ ہماری تھی ترقی پسند تحریک کب اور کس طرح سے اس کی شروعات ہوئی تھی اور اس کو شروعات کرنے میں کن کن لوگوں نے حصہ لیا تھا اور یہ ہماری شاعری یعنی کہ شعر و شاعری کو کس طرح سے متاثر کیا تھا۔ یہ ہمارا تحریک ہمیں پڑھنے سے یا اسے ہمیں جاننے سے ان سب چیزوں کا پتہ چلا تھا۔ تو یہ ہمارا ہوا ترقی پسند تحریک نے اردو شاعری کو کس طرح متاثر کیا۔